बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। INN के साथ नासिर नकवी हाजिर खिदमत है। नाज़रीन, इमरान खान बमुकाबला परवेज़ खटक दोनों बहुत करीबी साथी, पुराने साथी, यानी तहरीक इंसाफ के पानी अरकान में से शामिल हैं। लेकिन फैसला कुन मरहला आ गया। इलेक्शन कब होंगे कब नहीं होंगे कोई नहीं जानता। नवाज शरीफ पाकिस्तान आने के लिए तैयार, और उनकी ख्वाहिश है कि वो 14 अगस्त को वतन वापस आ जाए। आते हैं या नहीं आते अभी हतमी फैसला नहीं, लेकिन तैयारियां शुरू हैं पसे पर्दा। दुबई में प्लान बहुत से बनाए गए, और उसके बाद अब आने के चांसेस उनके बढ़ते जा रहे हैं, क्योंकि एक एक्ट मंजूर हो चुका है जिसमें उनकी सज़ा ख़त्म हो चुकी है, और एक जिसमें सज़ा उनकी बाकी है उसमें मरियम बरी हो चुकी हैं। लिहाजा उनके आने की भी तैयारियां। नवाज शरीफ और जरदारी ने खुदकश हमलों के लिए, यानी सियासी खुदकश हमले उनके लिए सबबंदी कर ली। क्यों, ये क्या वजूहत है, इस पर भी रोशनी डालूंगा, और फिर ये भी बताऊंगा आपको कि इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी का मुस्तकबिल क्या होगा। नाज़रीन, आपसे गुजारिश है कि पहले INN को सब्सक्राइब कर दे, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना न भूलें, और अपनी कीमती राय का इजहार करें, ताकि आपकी शख्सियत के मुताबिक हमें आराम मिलती रहें और हम उसके मुताबिक मज़ीद मुस्तकबिल की पाबंदियाँ या मनसूबाबंदियाँ कर सकें। जी नाज़रीन, पहली बात कि इमरान खान बमुकाबला परवेज़ खटक ने PTI से दूरी इख्तियार की, लेकिन उन्होंने कहा था मैंने पार्टी नहीं छोड़ी, ओहदे छोड़े। ताहम अब इन दोनों में दूबदू लड़ाई शुरू हो गई। परवेज़ खटक ने कहा कि जनाब एक प्रोग्राम में, एक निजी TV के प्रोग्राम में कहा कि जनाब मैं गवाह हूँ इस बात का कि 9 मई की प्लानिंग की गई और उसमें इमरान खान साहब शामिल हैं, और हमने इनको मना किया, लेकिन ये नहीं। अब कहने वाले ये कहते हैं कि अगर आपको पता था तो आपने पहले क्यों नहीं मुखबरी की। आप वजीर दफा रहे हैं, आपके तो बड़े इस्टेब्लिशमेंट से ताल्लुक़ थे, आप तो मुज़ाकरात के लिए भी इस्टेब्लिशमेंट के लिए नुमाइंदे थे जो इमरान खान के बड़े कार ख़ास थे, तो आपने ये काम उस वक्त क्यों नहीं सच बोला। लेकिन अब जो उन्होंने इल्ज़ामात लगाए तो उन्होंने पूरी चार्जशीट दे दी, जिसमें अगर किसी भी अदालत में गवाही बतौर परवेज़ खटक सामने खड़े हो जाएं इमरान खान के, भाजी एक बारी तो पसीने छूट जाएंगे। क्यों, घर का बेती लंगा ढाएगा, और उसका दावा भी है। लेकिन PTI ने तमाम उनकी बातों की तरदीद कर दी। उन्होंने कहा नहीं, ये कुछ नहीं है, सब झूठ है। अब ये अपनी शख्सियत बनाने के लिए, अपने आप को सच्चा साबित करने के लिए, अपने आप को PTI से अलग करने के लिए, इस्टेब्लिशमेंट से ताल्लुकात की बहाली के लिए ये सारा ड्रामा रचा रहे हैं। बहरहाल अब ये तो बात हकीकत हो गई है, तो उनको नोटिस जारी हुए थे PTI की जानिब से कि जनाब शोकाज नोटिस। तो उन्होंने कहा मैं ताड़ा मुलाजम हाँ, मैं कहता जवाब देता हूँ। तो भाई कोचे ने जवाब नहीं दिया। कोचा तो आपको पता है वो लकड़ी का पहलवान है, और पहलवान तो पहलवान होता है, चाहे वो जैसा भी हो। तो रेसलिंग में भी आपने देखोगे बड़े बड़े पतले पहलवान जो होते हैं, तीला पहलवान भी बड़ा कामयाब होता है। तो ये उसी तरह का पहलवान है। KPK का वज़ीर आला रहा है, वज़ीर दफ़ा रहा है KPK में, मतलब वफाकी हुकूमत में, इमरान हुकूमत में, या तहरीक इंसाफ की हुकूमत में, तब्दीली सरकार में। तो उसको आप क्या समझते हैं। फिर इस्टेब्लिशमेंट से उनके ताल्लुकात बहुत अच्छे थे। लिहाजा ये मामला जो है बड़े दूर तक जाएंगे आने वाले दिनों में। इससे आगे जो बात मैंने की वो ये थी कि नवाज शरीफ आ रहे हैं, एक बार फिर आ रहे हैं, और कहा यह जा रहा है जो नवाज शरीफ के यानी नून लीग के हल्के हैं वो तो बड़े खुश हैं, जश्न मना रहे हैं। कह रहे नवाज शरीफ चौथी बार वज़ीर आज़म पाकिस्तान, और दुबई में उन्होंने मुआशी मामलात की बेहतरी के लिए जो दोस्तों से, सरमायाकारों से जो मुलाकातें की हैं, मुख्तलिफ आलमी ताजरों से मुलाकातें की हैं, उनसे ये मामला सीधे हुए हैं, और उनका बड़ा कारनामा है मुल्की हालात में बेहतरी का। शहबाज शरीफ को ढारस दी। लेकिन दूसरी जानिब नवाज शरीफ साहब ने यह भी कहा कि जब मेरी हुकूमत आएगी, हमारी हुकूमत आएगी, तो महंगाई ख़त्म हो जाएगी। इसका क्या मतलब है। इसका मतलब यह है कि शहबाज शरीफ की हुकूमत को वो अपनी हुकूमत नहीं मानते। मरियम नवाज भी कह चुकी हैं। इसके पीछे क्या है, इसके पीछे पसे पर्दा सिर्फ एक ही कहानी कि वो कहते हैं ये इत्तेहादी हुकूमत है। इत्तेहादियों ने नून लीग के सदर को वज़ीर आज़म बनाना पसंद किया, मुशावरत से, मुश्तरका राय से, तो हमें भी कोई इतराज़ नहीं था। लेकिन जब नून लीग की हुकूमत आएगी तो फिर महंगाई कम होगी। अब बात तो ये वो बात नहीं
کہ حکومت آپ کے چھوٹے بھائی کی ہو تو مہنگائی ختم نہ ہو، وعدہ بھی ہو کہ مہنگائی ختم کریں گے، اور جب آپ کی ہو تو مہنگائی ختم ہو جائے۔ بہرحال عوامی ریلیف تو ملنا چاہیے اور ہر قیمت پر ملنا چاہیے، چاہے حکومت کسی کی بھی ہو، لیکن جب اتحادی ہیں تو آپ بھی برابر کے شامل ہیں اور یہ ریلیف عوام کو ملنا چاہیے۔ لیکن بہرحال بڑا فرق پڑا ہے IMF کے معاہدے کے ساتھ، جو کچھ ہوا ہے یہ سامنے آپ کے سامنے ہے کہ آج اسٹاک مارکیٹ بھی اچانک تیزی کا رجحان ہو گیا، اور بڑا اتنا ہوا کہ جو سال بھر میں بھی نہیں دیکھا گیا تھا، بلکہ کئی سال سے نہیں دیکھا گیا تھا، وہ اتنی تیزی آ گئی اسٹاک مارکیٹ میں۔ دوسری جانب جو ہے وہ اپنا ڈالر بہادر نے بھی تھوڑے سے گھٹنے ٹیکنے شروع کر دیے، وہ بھی جناب آ گئے 272 پہ، 70-72 پہ آ گئے، یا 85 پہ آ گئے۔ بینک کی کل بینک کھلیں گے تو پھر دیکھیے گا آپ کیا ہوگا، آج ہی مطلب بینک کھل جائیں گے، بلکہ تو ابھی تو چھٹیوں کے بعد کی بات ہے، اس میں بھی فرق پڑ رہا ہے اور ڈالر بھی اب نیچے آئے گا، کیونکہ یہ معاہدہ جو ہے جس کو لوگ سمجھ نہیں رہتے کہ ایک معاہدے کے ساتھ آپ جناب ایک امداد کے لیے جناب آپ ناک رگڑ رہے ہیں، تو اس سے مقصد یہ تھا کہ انٹرنیشنل معاہدہ یہ تھا کہ اگر IMF آپ کا ساتھ نہیں دیتا تو بہت سے دوست ممالک بھی آپ کی مدد نہیں کر سکتے۔ یہ میں نے کل کے ویلاگ میں بھی کہا تھا، میں آج بھی یہی کہہ رہا ہوں کہ یہ معاملات انٹرنیشنل ہوتے ہیں۔ جب آپ کسی چیز کے، کسی انجمن کے، کسی تنظیم کے رکن ہوتے ہیں تو آپ کو ساری ذمہ داریاں پوری کرنی پڑتی ہیں۔ اب دوسری جانب جو ہے کہ کیا وہ آ جائیں گے نواز شریف، تو نواز شریف کے بارے میں یہی کہا جا رہا ہے کہ 14 اگست کو آ جائیں گے۔ میرے حساب میں ابھی نہیں آتے، ابھی یہ بھی نہیں آئیں گے۔ یہ آئیں گے ٹھیک ہے، اگست میں آ جائیں تو آ جائیں، کیونکہ جب حکومت ختم ہو جائے گی، جب چیف جسٹس آف پاکستان فارغ ہو جائیں گے تو ان کا خیال ہے کہ پھر آ جائیں گے، صدر مملکت فارغ ہو جائیں گے تب آ جائیں گے۔ لیکن معاملات کیا ہے؟ معاملات یہ ہیں کہ ابھی وہ واپس جائیں گے لندن۔ آپ یہ سوچیں کہ معاشی پرابلم کو حل کرنے کے لیے، دوستوں سے ملاقاتوں کے لیے انہوں نے اپنا قیام جو تھا دبئی میں بڑھایا، لیکن آپ یہ سوچیں کہ شہباز شریف نے لندن سے دبئی جانا تھا، وہ نہیں گئے۔ اچھا اپنا نواز شریف صاحب نے دبئی سے سعودی عرب جانا تھا، حج بھی کرنا تھا، نہیں گئے۔ کیوں؟ کہ دعویٰ یہی ہے کہ قومی مفاد کا مسئلہ تھا، قومی سلامتی کا مسئلہ تھا، معاشی پرابلمس کا مسئلہ تھا، تو معاملات جو تھے بڑے گمبھیر تھے، لہٰذا اب وہ عمرہ کرنے وہاں جائیں گے، اس کے بعد وہ لندن چلے جائیں گے۔ اب ایک اور مشکل مرحلہ جو ہے وہ یہ کیا ہے، جو میں نے ایک فقرہ کہا ہے کہ نواز شریف اور زرداری نے سیاسی خودکش حملوں کی تیاری کر لی۔ یہ کیا ہے؟ سیاسی میدان میں شطرنج سیاسی بچھائی جاتی ہے، تو اس کو بھی مطلب آپ یہی کہیں، اس میں حملہ آور کیا ہوں گے؟ شہباز شریف کے مقابلے میں جو بھی تھا معاملہ، جیسے کرکٹ بورڈ کا تھا، اس میں زرداری صاحب کی بات مانی گئی، ذکا اشرف آ گئے، چاہے حکم امتناعی ہو گیا لیکن سنی ان کی گئی۔ تو اسی طرح دبئی میں بھی لگ رہا تھا کہ زرداری صاحب جو ہے حاوی ہیں، لیکن نواز شریف نے جو کام کیے اس میں اب ہر جانب سے آواز آ رہی ہے، ایک باری پھر شیر، یعنی پھر شیر آئے گا، پھر نواز شریف آئے گا۔ تو یہ آوازیں جب آئیں تو نواز شریف کے مقابلے میں آصف زرداری تھوڑا سا بیک فٹ کھیلے، یا انہوں نے اپنی حکمت عملی بدل لی۔ حکمت عملی کیا بدلی؟ پہلے وہ جنوبی پنجاب سے پنجاب فتح کرنا چاہ رہے تھے، پنجاب میں اپنا حصہ مانگ رہے تھے اور اعلان مانگ رہے تھے، اور اب بھی انہوں نے کہا ہے سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی بات کی ہے، جس میں میں نے کہا تھا، آپ کو بتایا تھا کہ قاہرہ صاحب کے لیے، ندیم چند کے لیے، ندیم افضل چند کے لیے، یوسف گیلانی کے خاندان کے لیے انہوں نے ایڈجسٹمنٹیں مانگی ہیں۔ اسی طرح جنوبی پنجاب میں بھی انہوں نے کہا کہ جی ہے محمود مخدوم جو تھے، مخدوم جو سابق گورنر پنجاب تھے پیپلز پارٹی کے دور میں، انہوں نے بھی کارروائیاں کی ہیں۔ لیکن اب انہوں نے جو مسئلہ کیا ہے، کیا ایک خودکش حملہ کیا، وہ کے پہ کیا۔ انہوں نے جناب پرویز خٹک کو رام کرنے کی کوشش کی۔ پرویز خٹک پہلے بھی پیپلز پارٹی میں رہ چکے ہیں، لیکن جب شیر پاؤ علیحدہ ہوئے تھے تو وہ بھی پیپلز پارٹی چھوڑ کے شیر پاؤ کی پارٹی میں چلے گئے تھے، آفتاب خان شیر پاؤ کی پارٹی میں، لیکن پھر بعد میں PTI میں آ گیا۔ PTI سے وہ نکلے ہیں تو شاید ایک الگ مضبوط گروپ بنائیں گے الیکشن میں، شاید تو وہ پیپلز پارٹی کے ٹکٹوں پہ نہ لڑیں، لیکن پس پردہ جو ہے ان کی نیگوسیشن جاری ہے، اور امید یہی ہے کہ وہ الیکشن جیتنے کے بعد ان کے پاس 30 MNA بھی ہیں، MPS کی بھی حمایت حاصل، اور ایک بڑا گروپ ہے KPK کے حوالے سے، تو وہ وہاں KPK میں بھی جعلی وزیر اعلیٰ لانا چاہتے ہیں۔ یعنی پرویز خٹک اگر بھاری تعداد میں اپنی پلاننگ کے تحت اور پیپلز پارٹی کی مدد سے الیکشن جیت گئے تو پھر وہ جعلی وزیر اعلیٰ آئے گا KPK میں، اور ان کے پیپلز پارٹی سے رابطے موجود ہیں۔ ادھر کیا ہے، دوسری جانب نواز شریف سے تحریک یہ جو استحکام میں پاکستان پارٹی ہے، اس کے یعنی پس پردہ رابطے ہیں۔ اون چودھری صاحب جو ہیں وہ بھی دبئی گئے تھے، اب علیم خان بھی جائیں گے ملنے کے لیے نواز شریف صاحب سے، یہ معاملات بھی چل رہے ہیں، تو اپنے اپنے سب بندی کر رہے ہیں، اپنا اپنا کھیل کھیل رہے ہیں۔ دوسری جانب چودھری برادران نے جو ملاقات ہوئی تھی ابھی عید کے موقع پہ، دوسری ملاقات جو چودھری شجاعت
चौधरी वजाहत और सालिक ने मुलाकात की थी परवेज़ इलाही से। परवेज़ ने कहा नहीं पाजी मैं नहीं, मेरा पुत्र नहीं बनता, क्योंकि मुस्तकबिल मेरा वारिस जो है सियासी वारिस वो है मोहनस इलाही। तो जनाब मोक्कल जिले ने एक इतला के मुताबिक, इस्लामाबाद की इतला के मुताबिक मोक्कल फाइल लैके पहुँच गए ने स्पेन। वो कहते हैं ना बाबा जेल में, पापा जेल में और बेटा स्पेन में, तो वो मौजे मार रहा है वहाँ, ये यहाँ जेल में। वो कह रहे बाबा जी कुछ नहीं होता, फिक्र ना करो, पहले गए हो जेल से, जेल कटी है, ईद का मौका भी तुम ठंडियाँ हवा मिल गई हैं, 20 क्लास मिल गई, तो ज़रा सा सब्र कर ले, मोहनस इलाही नहीं मार रहा है। तो अभी ये मुलाकात जो थी चौधरी बिरादरान की ये अधूरी रही, ये मुलाकात एक बार फिर होगी जब मोक्कल स्पेन से वापस लौटेंगे, क्योंकि आपको पता है कि इस मुलाकात में एक अहम शख्सियत थी जिसका नाम सीगे राज में रखा गया, उसे बड़े प्रोटोकॉल के साथ वहाँ कैंप जेल ले जाया गया था, लेकिन अभी तक मीडिया तलाश करने के बावजूद उसका नाम मंजर आम पर नहीं ला सका। इसमें भी कोई मसलहत होगी। बहरहाल आज इतना ही, फिर मिलेंगे नए मौजू के साथ। अल्लाह आपको सलामत रखे। जाते जाते आपसे दरख्वास्त, आइए इनको सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटे का बटन दबाना न भूलें और अपनी कीमती राय का इजहार ज़रूर करें। सदा सलामत रहें। अल्लाह निगहबान।